Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. This is Sajjad Malik with a brand new lecture today. Today I'm going to touch a very important topic. In fact, if I say what is the gist of total English, for what we learn English. In fact, every parent, they want that my son, my daughter should be able to write and speak at a stretch. Means when a student starts writing, he shouldn't stop. When he starts speaking, he shouldn't stop. Actually we English teachers try our level best to provide these facilities to every student assiduously and painstakingly to every student, but all these students don't act upon our advice. And they don't take studies as seriously as we want. Because it's scheme of nature that everyone is not equal. So those who work assiduously, those who work consistently, those who take pains in their work, they get more. Dear students, essay writing is one of the most important skill in English language. One of the most important. I'm going to discuss today essay writing, how to write an essay. बेटा ये किसी भी स्टेज से आप लिखते आ रहे हैं, मे बी 9-10 से शुरू किया या मे बी उससे पहले, आई डोंट नो एग्जैक्टली अबाउट द स्कूल सिलेबस, लेकिन ऐसा है स्कूल में ऐसे है. उसके बाद हम कॉलेज में पार्ट 2 में आके आता है. देखिए बेटा उसमें ऐसा है कि हमारे सिलेबस को सिस्टम का इस तरह से प्रॉब्लम है कि उसमें चंद एक एसेस होते हैं जिनमें से पता है कि ये ऐसे हमें एग्जामिनेशन में आ जाने हैं और हम उनको क्रैम कर लेते हैं. जब हमें भी एक पता है, स्टूडेंट को भी पता है कि यही एक हमारे पास एक ऑप्शन है, तो वाई शुडंट वी अवेल दिस अपॉर्चुनिटी. इन फैक्ट वी डोंट गो फॉर दैट particular direction where we have to work very hard. In fact, we always are in search of ease, comfort. If we are always in search of comforts, solace, हम आसानियाँ ढूंढते हैं. देखिए बेटा बड़ी मंजिल हमेशा मुशक्कत के बाद, तरद्दुद के बाद मिलती है. नेकी हो या बड़ा मुकाम हो, तरद्दुद और मुशक्कत के बाद ही मिलता है. जो लोग शिरकर्स होते हैं, जो अवॉइड करते हैं, दे रिमेन एवरेज इन लाइफ. आपको किसी भी जगह पे नाम बनाना है तो डेफिनेटली यू सिंपली हैव टू लर्न हाउ टू टेक पेन्स इन योर जॉब. अब ऐसे राइटिंग देखिए इंटरमीडिएट में भी आपको फिर एक तरीका तो ये है कि मैं सीधे ऐसे शुरू करवा देता कि ये ऐसे है, सपोज माई एम इन लाइफ से, या माई फेवरेट प्रोफेशन इन लाइफ, लाइफ इन अ विलेज, लाइफ इन अ सिटी, माई फर्स्ट डे एट कॉलेज, लास्ट डे एट कॉलेज. मैं इसका सीधा स्टार्ट करवा देता जो तरीकाकार होता है. लेकिन इस तरह से इनफैक्ट आपके साथ ज्यादती हो जाती. देखिए बेटा ओ लेवल्स के सिलेबस में जो ओ लेवल्स का फाइनल सिलेबस होता है, जिन्होंने लिटरेचर रखा होता है वो अलग है. जो उनका एक स्टैंडर्ड लैंग्वेज पेपर बनता है उसमें 3 चीज़ें होती है: एसे राइटिंग, प्रेसी राइटिंग और रिपोर्ट राइटिंग. सिर्फ 3 चीज़ों के ऊपर इनका इंग्लिश का पेपर है. सो ऐसे राइटिंग होता है कि आपने जो कुछ सीखा, अपने आइडियाज़, अपने ओपिनियंस, अपनी सजेशंस, अपनी फिलॉसफीज को आप विद द हेल्प ऑफ योर इंग्लिश आप कितना एक्सप्लोर करते हो, कितना उसको फैलाते हो. प्रेसी होती है उसको कैसे समेटते हैं. रिपोर्ट होती है कैसे आप लाइव जो भी चीज़ देख रहे हो उसको कमेंट करते हो. ये सारी चीज़ें क्रिएटिविटी डिमांड करती है. आई होप कि जो लोग ये समझते हैं कि हमें सिर्फ राइट नाउ एफएससी तक या रटे शटे मार के नंबर लेना ही मकसूद नहीं है, बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लेंगे. आगे बड़े इम्तहान हैं, बड़े इम्तहानों में फिर आपको अनसीन ऐसे ही लिखना पड़ता है. तो अगर आज इस चीज़ को सीख लिया जाए तो ये होपफुली आपके नुकसान में नहीं जाएगा. बेटा ऐसे राइटिंग के ऊपर ये मैंने जो आपको आज बताने जा रहा हूँ ये 2 हिस्सों में इसको तकसीम करूँगा मैं. एक्चुअल इसकी डिमांड ये है, I'm forced to divide it into 2 parts. Look at this. It's lecture number 27 today. It's about essay writing. How to write an essay. First of all, look at the origin. From where this word has been coined. From where this word has been originated. तो इसको हम पढ़ते हैं the word essay. The word essay has been derived. ये इख्तरा किया गया है फ्रॉम द फ्रेंच इन्फिनेटिव एसियर.
एक फ्रेंच इन्फिनेटिव है एसेयर से। इन्फिनेटिव होता है जब टू के साथ फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब आता है, यानी वर्ड क्या था, टू ट्राई, कुछ लिखने की ट्राई, कुछ लिखने की कोशिश, और टू अटेम्प्ट, टू ट्राई और टू अटेम्प्ट इस इन्फिनेटिव से ड्राइव किया गया है। इन इंग्लिश ऐसे, अगर इंग्लिश में हम आते हैं, फर्स्ट मेंट अ ट्रायल, एक आजमाइश है अपनी इंग्लिश के अंदर कि मैं वेदर आई कैन राइट एट माई विल और नॉट, और एन अटेम्प्ट, एक कोशिश करना कि मैं अपने आइडियाज किस तरह से ट्रांसफर कर सकता हूं, कर सकती हूं। एंड दिस इज एन ऑल्टरनेटिव मीनिंग, यही उसका एक ऑल्टरनेटिव मीनिंग है। अ ट्रायल का ऑल्टरनेटिव है अटेम्प्ट। डेफिनेशन के ऊपर आते हैं बेटा, इसकी दो स्टैंडर्ड डेफिनेशंस हैं ऐसे की। जरा पहले देखिएगा, डेफिनेशन नंबर 1, इट इज एन एनालिटिकल और इंटरप्रेटिव लिटरेरी कॉम्पोजिशन। ये एक तज्जियाती और तशरीआती अदबी तहरीर होती है। इसमें तज्जिया किया जाता है किसी भी चीज़ का, उसको मुख्तलिफ एंगल से, मुख्तलिफ पर्सपेक्टिव से परखा जाता है, और अदबी अंदाज, डेफिनेटली इसके अंदर लिटरेरी टच आना, यानी बड़ी अच्छी कोटेशंस का होना, फ्लॉरी वर्ड्स का होना, प्रोवर्ब्स का होना, प्रोवर्बियल इडियोमैटिक और लैंग्वेज का होना, फ्रेजल वर्ब्स का यूज, फ्रेजेस का यूज करना, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू मेक योर एसे emphasizing and very effective. It is an analytical or interpretive literary composition usually dealing with its subject, आम तौर पे जो इसका टॉपिक होता है, जो सब्जेक्ट उससे डील करता है, फ्रॉम अ लिमिटेड और अ पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू, एक महदूद या आपके ज़ाती नुक्ता नज़र से आप उस टॉपिक को कैसे देखते हैं। चूंकि एक बात ज़हन में रखें कि ये ऐसा है कि किसी के आइडियाज़ नहीं, आप उसके बारे में क्या सोचते हैं। अब देखिए, मैं इसमें एग्जाम्पल देता हूं कि आप अबाउट माई सेल्फ लिखें, अपने ऊपर लिखें, एक ऐसे लिखना अपने अबाउट माई सेल्फ, यहां से शुरू करें, क्रिएटिविटी करनी है तो डेफिनेटली आप किसी के आइडियाज नहीं चुरा सकते। आप बिल्कुल बहुत ही सादा सी सिंपल सेंटेंसेस से शुरू करते, फिर कंपाउंड लेके आते हैं, फिर कम्प्लेक्स लेके आते हैं, फिर कंपाउंड कम्प्लेक्स लेके आते हैं, फिर इडियोमैटिक एक्सप्रेशंस आते हैं, फिर आपके जो फ्रेजेस आप उसके अंदर यूज करते हैं, कोटेशंस यूज करते हैं, डिफरेंट ओपिनियन, सजेशंस और एनालिसिस यूज करते हैं। ये सारी चीजें विद द पैसेज ऑफ टाइम आपकी स्लेब बन जाती हैं जब आप उस पर कोशिश करते हैं। अब इसकी दूसरी डेफिनेशन को देखते हैं। इट इज अ वेल ऑर्गेनाइज्ड कॉम्पोजिशन, बड़ी मुनज्जम किस्म की कॉम्पोजिशन है। इट्स नॉट अ हैप हैजर्ड वन, कोई हैप हैजर्ड बेहंगम किस्म की ये तरतीब नहीं है, कोई डिसहार्मोनियस किस्म का एक पैटर्न नहीं क्रिएट करना। इट्स अ वेल ऑर्गेनाइज्ड कॉम्पोजिशन कंप्राइजिंग सेवरल एलिमेंट्स, जिसमें काफी सारे पार्ट्स होते हैं, दैट वर्क टू बिल्ड एन आर्गुमेंट। वो मिलके क्या करते हैं, एक आर्गुमेंट, एक दलील पैदा करते हैं, डिस्क्राइब अ सिचुएशन, किसी सूरत हाल को। आप किस लिए ये सारे एलिमेंट्स को डिस्क्राइब करते हैं, या तो किसी आर्गुमेंट को आपने बिल्ड करना है, या कोई ख़ास सिचुएशन डिस्क्राइब करनी है, नरेट एन इवेंट, कोई वाक़या बयान करना है, और स्टेट अ प्रॉब्लम, या कोई जैसे सोशल प्रॉब्लम्स हैं, करप्शन पे आ गया, इन्फ्लेशन के ऊपर आ गया, इलिटरेसी के ऊपर आ गया, पावर्टी के ऊपर आ गया, कोरोना वायरस पैंडेमिक पे आ गया, कश्मीर प्रॉब्लम पे आ गया। जिस तरह ये करंट इश्यूज होते हैं, या जो कुछ परमानेंट इश्यूज हमारी सोसाइटी या हर सोसाइटी में होते हैं, इस प्रॉब्लम को मोस्ट इंपॉर्टेंट वन विद सॉल्यूशन। ऐसे विदाउट कंक्लूजन और सॉल्यूशन इज जस्ट लाइक अ मैन विदाउट लेग्स, इट लुक्स ऑकवर्ड। सॉल्यूशन के बिना नहीं, आपने एक प्रॉब्लम राइज किया, एक प्रॉब्लम है, पहले आपने क्या किया, उसका एक प्रॉब्लम राइज किया, जब तक ये प्रॉब्लम के बारे में बताया, फिर प्रॉब्लम के जो उसके मुज़मरात हैं, जो उसके नुकसानात हैं, जो उसके हार्म्स हैं, उन्हें डिस्कस किया। ये तो कर लिया, प्रॉब्लम भी बता दिया, उसके हार्म्स भी बता दिए, अब उसका सॉल्यूशन कौन बताएगा? यू द एसे राइटर। जब आप लिख रहे, आपने ही बताना है। अगर स्ट्रक्चर के एतबार से देखा जाए, स्ट्रक्चरली एसे इज एन ऑर्गेनाइज्ड कॉम्पोजिशन, एक मुनज़्ज़म कॉम्पोजिशन है, जस्ट लाइक का सिमेट्रिकल ह्यूमन बॉडी, बिल्कुल एक मुतनासिब इंसानी जिस्म की तरह।
लुक एट दिस बेटा, इसको बड़ा आसान ऐसे समझें. एक इंसान है, अपने आप को मिरर में देखें. अल्लाह पाक ने जितने भी लोग बनाए हैं, किसी की बदतारीफी ना किया करें कि वो ऐसा है वो ऐसा है. इसका मतलब है अल्लाह ताला की कारीगरी का मजाक उड़ा रहे हैं. अब ये देखिए, एक सर है, तो अगर ये इतना लंबा होता, इतना चौड़ा होता, 3 कान होते या 3 आंखें होती, 2 नाक होते, ये चिपटा होता, इम्बैलेंस हो जाता. या इतना लंबा, ये नीचे ट्रंक है, ये सारा ट्रंक है, ये बहुत लंबा और टांगे छोटी सी हो, एसिमेट्रिकल हो गया. या टांगे लंबी सी हो, धड़ छोटा सा हो, एसिमेट्रिकल हो गया. बेटा ऐसे इज जस्ट लाइक अ ह्यूमन बीइंग, अ बैलेंस्ड, वेरी स्मार्ट, ग्रेसफुल, वेरी अट्रैक्टिव ह्यूमन बीइंग. अल्लाह की सारी मखलूक की बहुत खूबसूरत है. अल्लाह के सारे बंदे ही बहुत ही खूबसूरत है, क्योंकि उसने खुद बनाए हैं, उसने खुद बनाए हैं. ये उसकी अपनी तख्लीक है. लेकिन उसमें हम आगे जाके एक पैरामीटर्स लेते हैं कि ये भाई इसकी ये बॉडी स्ट्रक्चर, लाइक ये इसका पेट शेड नहीं निकला हुआ, अपने आप को फिट रखा हुआ, इसने कोई आप बढ़ने नहीं दिया, या अपने आप को कीप अप करके रखना, अच्छा लिबास पहनना, साफ सुथरा रहना. तो फिर उसमें जैसी भी हमें जो भी कलर है, जिससे भी शक्ल दी है, उसको कीप अप करके रखना, मेंटेन करना. इसका साइज, आप ट्रंक का साइज और जो लेग्स का साइज, अगर वो बराबर है, बैलेंस है, तो हम कहेंगे सिमेट्रिकल है. क्या सिमेट्री है, क्या तनासुब है. अगर वो कहीं भी कोई डिफेक्ट है, कहीं डिफेक्ट है, अल्लाह बेहतर जानता है उसने क्यों रखा है. हमें मजाक नहीं उड़ाने की खातर, लेकिन हम वैसे अगर एक कनाशियर के पॉइंट ऑफ व्यू से, एक एक्सपर्ट के, एक ब्यूटी एक्सपर्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो हम कहेंगे एसिमेट्रिकल है. ऐसे को भी बेटा एक बहुत ही स्मार्ट किस्म के खूबसूरत तरीन, जो आपको कोई लगता है बहुत ही खूबसूरत ये इंसान है, आइडियल है, ऐसा होना चाहिए मुझे, ऐसे को इतना ही वेल ऑर्गेनाइज, इतना ही प्यारा होना चाहिए जितना उसका बैलेंस साइज होता है. भाई नाक हो तो इतनी हो, आंखें हो तो ऐसी हो, धड़ इतना सा होना चाहिए, साइज इतना सा, बहुत सूखा नहीं, बहुत मोटा नहीं, बहुत टॉल नहीं, बहुत शॉर्ट नहीं. लाइक जो आपके अपने आइडियलिज्म है, इसके बारे में हर एक के अपने अपनी आइडियलिज्म होती है. अब इस वेल ऑर्गेनाइज्ड कॉम्पोजिशन को एक ह्यूमन बॉडी की मानद तशबीह दिया गया, एक सिमेट्रिकल. यहां पर एक तशबीह इस्तेमाल की गई ह्यूमन बॉडी की. अब आगे जाके हम एलिमेंट्स पढ़ते हैं कैसे के, कि उसके पार्ट्स कितने होते हैं. एलिमेंट्स ऑफ एन एसे, देयर आर 5 मेन एलिमेंट्स ऑफ एन एसे. ऐसे के 5 जो मोस्ट ऑफ द एक्सपर्ट ग्रामेरियंस हैं, वो दे आर ऑफ द ओपिनियन के दीज 5 आर इसेंशियल एलिमेंट्स ऑफ एन एसे. फर्स्ट ऑफ ऑल, अनडाउटेडली टाइटल उसका या टॉपिक, ये इनफैक्ट लीडर होता है, ये लीडर होता है, इनफैक्ट इट लीड्स. टाइटल है, टाइटल आपके सामने आ गया तो ये लीड करेगा. सपोज आपका टाइटल है माई एम इन लाइफ, सपोज, तो अब आप उसके ऊपर लिखेंगे. आपने जहन में रख लेना, एक एग्जाम्पल रख लिया, तो आप उसे सबसे पहले आपने देखना है कि माई एम इन लाइफ, मेरा जिंदगी में, फिर एम के ऊपर आएंगे, एम के ऊपर आएंगे कि एम होता क्या है और इसकी इंपॉर्टेंस क्या है जिंदगी में. दूसरा इंपॉर्टेंट एलिमेंट होता है आउटलाइन. रिमेंबर बेटा, इंटरमीडिएट के एसेस में आउटलाइन लिखना ज़रूरी नहीं है, ये उनकी कंडीशन नहीं है, लेकिन अगर आप लिखेंगे इट विल डेफिनेटली गिव यू एक्स्ट्रा क्रेडिट, इट विल लीव अ वेरी गुड इम्पैक्ट ऑन द पेपर चेकर. ये कोई बैड इम्पैक्ट में नहीं जाएगा, अच्छा इम्पैक्ट छोड़ेगा. आउटलाइन क्या होती है? द मोस्ट इफेक्टिव एलिमेंट विच हेल्प्स टू क्रिएट अ रियल बैलेंस स्ट्रक्चर. आप क्या करते हैं, जो पैराग्राफ्स नीचे बनाने हैं उनके मेन पॉइंट्स में जिस जो है वो आउटलाइन में लिखते हैं. आप उसके मेन पॉइंट्स आउटलाइन में लिखते हैं. वो आपका आउटलाइन बेसिकली एक
یہ ایڈریس بتاتا ہے, ایک چیز کو بتا دیتا ہے, جب اس نے پڑھنے لگنا, یہ سبجیکٹ جیسے اپلیکیشن میں بناتے ہیں نا آپ, سبجیکٹ ہوتا ہے, تو اسی طرح آؤٹ لائن آپ کی سبجیکٹ ہوتی ہے. آپ کا ایسے چیک کرنے والا دیکھے گا کہ بھائی ان پیرامیٹرز کے اوپر ان پوائنٹس کو ڈسکس کیا ہے, وہی پر امپریس کر دیں گے اس کو, اور وہیں پر اس کی اوپینین بلڈ ہو جائے گی اس نے کیسا لکھا ہوگا. تیسرا اس کا امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے انٹروڈکشن. اب یہ انٹروڈکشن یوں سمجھیے, یہ چہرہ ہمارا انٹروڈکشن ہے, اسے بہت لمبا نہیں ہونا چاہیے, بہت چوڑا نہیں ہونا چاہیے, اور ویل بیلنس ہونا چاہیے, جیسا بھی ہے صاف ستھرا جتنا مینٹین کر سکتے. میں اوور میک اپ کی بات نہیں کر رہا, میں اوور ڈو کرنے کی بات نہیں کر رہا, میں نے کہا ہے صاف ستھرا, میں نے کہا ہے صاف ستھرا, جس طرح بھی ایک سمپلسٹی میں آپ رکھ سکتے ہیں. انٹروڈکشن کیا کرتا ہے, دیکھیں اس کے ڈفرنٹ فنکشنز ہیں. ایک تو اس کا بیٹا دیکھیں, اٹ انٹروڈیوسز دی ٹاپک. سب سے پہلے ایک ٹاپک کو متعارف کرواتا ہے انٹروڈکشن. نمبر 2, اٹ اسٹیٹس دی ڈفرنس آف اوپینین اباؤٹ دی ٹاپک. اگر ٹاپک کے بارے میں فیور میں کوئی جا رہا ہے تو انٹروڈکشن میں آپ نے ایک ڈفرنس آف اوپینین بھی دے دینا ہے. لائک آپ کہتے ہیں مائی فیوریٹ پروفیشن یا مائی ایم ان لائف ہم نے لیا ہے. ڈفرنٹ پیپل ہیو ڈفرنٹ ایمز ان لائف. سم لائک ٹو become CSPs, some like to become doctors, some to engineers, some to this and that, but I want to become. دیکھیں آپ نے ڈفرنس آف اوپینین دے دیا نا وہاں پر, اور اب یہاں پر آئے ہیں کہ میں یہ چاہتا ہوں, یعنی آپ نے کنٹراسٹنگ جو فیکٹرز جو پہلو ہے وہ بتا دیے کہ کچھ یہ بننا چاہتے ہیں, but I want to become a real human being. میں اصل میں حقیقی انسان بننا چاہتا ہوں, میں ایک اچھا انسان بننا چاہتا ہوں, یا میں ایک بہت رچ مین بننا چاہتا ہوں, یا میں بہت ریلیجیس اللہ کا بڑا جو قرب حاصل کرنے والا بننا چاہتا ہوں, کچھ ایسا. تھرڈ ون اس کا ہے بیٹا, لک ایٹ دس, اٹ ڈسکرائبس ہاؤ دی اسائنمنٹ ول بی اسٹرکچرڈ. کہ جو آپ کو اسائنمنٹ دی گئی ہے اس کو کیسے متناسب انداز میں آپ نے ترتیب دینا ہے. اینڈ کلیئرلی اسٹیٹس دی رائٹرز مین پریمائز. یہ مصنف کے مین پریمائز کو کس طرح سے بیان کرتا ہے, اس کا مین جو مدعا ہے اس کو کیسے بیان کرتا ہے. انٹروڈکشن میں آپ نے ٹاپک کو انٹروڈیوس کروانا ہے, ڈفرینس آف اوپینین آپ نے جو آپ ٹاپک لے کے جا رہے ہیں اس سے متصادم چیزیں بھی بیان کرنی ہیں لیکن شارٹ پیرائے میں, اور جس اسائنمنٹ کو آپ لکھنا جا رہے ہیں اسے ویل اسٹرکچرڈ بھی بنانا ہے, اور جو مین آپ کا سبجیکٹ ہے, رائٹر کا جو مین فوکل پوائنٹ ہے اس کو بڑے واضح انداز میں اس پہ لے کے آنا ہے. بٹ مائی ایم از, بالکل اس پوائنٹ پہ آنا ہے, اسٹریٹ اوے اس پوائنٹ پہ آنا ہے, ادھر کی بات. ہاں اس میں اگر کوٹیشنز کا تڑکا لگ جائے تو کیا ہی بات ہے, فل آف اسپائسز. اسٹارٹ اگر آپ کوٹیشن سے کرتے ہیں, پیراگراف انٹروڈکشن ختم ہوا ایک کوٹیشن دیتے ہیں تو زبردست ہو جائے گا. ہاں اس کے لیے آپ کو پراپر گائیڈ لائنس بکس کے اندر بھی ہے, جو آپ کو بکس ریکمینڈ کی جا رہی ہیں اس کے اندر بھی موجود ہے, اور انشاءاللہ جب حالات بہتر ہوں گے اینڈ ول سی ون اینڈ ادر ان دی کلاس تو آپ کو میٹیریل بھی پرووائڈ کیا جائے گا. فورتھ اس کا ایلیمنٹ ہے بیٹا باڈی. یہ اس کی حیت ہے, جسامت. انفیکٹ اس کو باڈی پیراگرافز کہتے ہیں. ایک پیراگراف آپ کا انٹروڈکشن ایک پیراگراف میں ہونا چاہیے. باڈی پیراگرافز میں کیا کرتے ہیں, آپ جو بھی ایشو ہے پہلے تو اس کے بارے میں فیکٹس بتاتے ہیں. اگر وہ پرابلم ہے تو پرابلم کو بتاتے ہیں, ایم ہے تو ایم کے اوپر بات کریں گے. پھر ڈفرنٹ جو آپ کی اوپینین یا ڈفرنٹ لوگوں کی پہلے اوپینین کیا ہے اس کے بارے میں, اور آپ کا پرسنل ویو کیا ہے, اور اس کو آرگومنٹس کی صورت اس کے حق میں بھی اور اس کے اگینسٹ بھی آپ آرگومنٹس دیتے ہیں. اب اس کو 3 to 5 پیراگرافز میں 3 to 5 بیلنس پیراگرافز میں, جتنی سائز کا آپ کا انٹروڈکشن کا پیراگراف ہے اسی سائز کے آپ نے باقی پیراگرافز رکھنے ہیں. اگر آپ اسے منیمم 3 to 5 پیراگرافز کے اندر لے جائیں تو الٹیمیٹ ایک سائز بن جائے گا. ایک سائزیبل بھی ہونا چاہیے اس کو, بٹ ناٹ ٹو لانگ, neither too long not too short. 3 to 5 پیراگرافز میں آپ نے سب سے پہلے
آپ کیا کرتے ہیں, ایم کو بتائیں گے, یعنی اپنا جو مدعا ہے اسے بیان کریں گے. پھر انٹلیکچوئلس کیا کہتے ہیں, اسکالرس کیا کہتے ہیں, پوئٹس کیا کہتے ہیں, کچھ ایسے تھنکرز کی کیا رائے ہے, ان کی اوپینینز دیں گے, اپنی اوپینین دیتے ہیں. سب سے پہلے آپ اس کی فیور میں بات کرتے ہیں, آرگومنٹس دیتے ہیں, پھر اس کے اگینسٹ جاتے ہیں. فیور میں بات کرتے ہیں یہ ہے, پھر اس کو اگینسٹ جاتے ہیں, اور پھر کنکلوڈ کر کے آپ اپنے پوائنٹ آف ویو کو ایک لاجیکل وے میں کنونس کرتے ہیں کہ میرا پرپس ہے یا میرا جو ایم ہے جس پہ ہم نے ایم کو لیا ہے, that is balanced one and it is absolutely correct for me, for my according to my taste and temperament. یہ 3 to 5 ہو جائیں گے. اور lastly conclusion. Essay without conclusion, I have already told you, like example of a human body, a man without legs. A man is without lower legs, below the knees, knee joint. Imbalance ہو گیا, asymmetrical ہو گیا, تو ایسے تو لنگڑا لولا ہو جائے گا. انٹروڈکشن کے بغیر جیسے ساری نہیں ہے. اگر آپ نے 3 to 5 یعنی منیمم 3 ہے, 5 ہو جائے میکسیمم, تو بہت زبردست ہے. اس میں اگر آپ نے رکھ لیا تو ٹرنک آپ کا بیلنس سائز کا ہو گیا. اگر اسے چھوٹا کر دیا تو دھڑ چھوٹا ہو جائے گا. اور یہ جو کنکلوژن کا بھی ایک پیراگراف ہوتا ہے, یہ اٹ کین بی اے بٹ لانگر دین انٹروڈکشن, کیونکہ اس میں آپ نے کیا کرنا ہوتا ہے, سم اپ کرنا ہوتا ہے اپنی ساری ڈسکشن کو. جو اوپر آپ نے لاجکس دیے ہوتے ہیں ان میں سے کی لاجکس کو ان فیور اینڈ اگینسٹ آپ نے چن کے اس کے اندر پوائنٹ آؤٹ کرنا ہوتا ہے, اور اپنا کلیئر قسم کا پوائنٹ آف ویو دیکھ کے کلوز کر دینا. اب بیٹا نیکسٹ یہاں پر آتا ہے ٹائپس آف ایسیز. ایسیز کی ٹائپس کتنی ہے بیٹا؟ ایسیز مینلی کبھی 5 کبھی 6 کے اندر, لیکن جو اسٹینڈرڈ چلتا ہے وہ 4 ٹائپس کے ہوتے ہیں. ایک ہوتے ہیں نیریٹو ایسیز, بیانیہ. دوسرے ہوتے ہیں ڈسکرپٹیو ایسیز, ہسٹوریکل ایسیز. تیسرے ہوتے ہیں ایکسپوزیٹری ایسیز. سب سے زیادہ یہ والے اس پہ لکھا جاتا ہے, ایکسپوزیٹری رائٹنگ. ایکسپوزیٹری رائٹنگ جو ہوتی ہے سب سے زیادہ اس پہ لکھا جاتا ہے. اس پہ فیکٹس, آرگومنٹس ہوتے ہیں. ان فیکٹ آپ کسی کو جس طرح سے یہ بتانے جا رہے ہیں کہ میرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے. اور پرسویسو ایسے, اسے کنونس می ٹو کنونس یو. آپ جیسے دوسرے کو کنونس کرنے جا رہے ہیں, پرسویڈ کرنے جا رہے ہیں, اگری کرنے جا رہے ہیں کہ میرا پوائنٹ آف ویو ٹھیک ہے, اس کے لیے آپ کے پاس پراپر لاجکس اور آرگومنٹس کا ہونا ضروری ہے. بیٹا یہاں پہ میں دوبارہ سے بتا دوں, میں نے اوریجن سے سٹارٹ کیا, آپ پلیز اسے ذرا ویڈیو کو روک کے دیکھیے گا. پھر میں نے 2 ڈیفینیشنز اس کی بتائی, پھر اس کی اسٹرکچر وائز کہ کس طرح سے ایک ایگزامپل دی, ایلیمنٹس بتائے. دیر آر 5 ایلیمنٹس, ٹائٹل اور ٹاپک از اے لیڈر, پھر آؤٹ لائن, دین انٹروڈکشن, اینڈ 4th one is body paragraphs, and last one is conclusion. Now I am on the types of essays. There are 4 types of essays: narrative essays, descriptive essays, expository essays اور persuasive essays. انشاءاللہ بیٹا جسٹ کمنگ لیکچر میں اس کے اوپر اس کو سم اپ کروں گا. نیکسٹ لیکچر میں انشاءاللہ اس کے اوپر بات ہوگی, یہ اس کے ٹائپس آف ایسیز کے اوپر بات کروں گا, اور انشاءاللہ پھر ہم کچھ ایگزامپلس کے ساتھ آپ کو سمجھائیں گے. میں کوشش کروں گا کہ جیسے مائی ایم ان لائف کو لیا ہوا اسی کی ایگزامپلس کو بیلنسڈ وے میں لے کے انشاءاللہ ہم آگے چلیں گے. تو انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر تک آپ سے اجازت چاہتا ہوں. امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے, اور میں بھی آپ کی دعاؤں کا حصہ ہوں گا. آپ یقیناً میری دعاؤں کا حصہ ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو حفظ و امان میں رکھے. اسٹے بلیسڈ, اسٹے سیف. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.